शुरू रब्बे जलील के नाम से जो दिलों के भेद जानता है। मैं हूँ तारिक अजीज़ और आज आपको बताऊंगा कि आपने अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में यू पैसा, जैज़ कैश और इजी पैसा के ज़रिए फ़ी कैसे पे करनी है। तो आइए हम देखते हैं कि हमने ये फ़ी कैसे पे करनी है। ये देखें इजी पैसा के ज़रिए पे कैसे पे की जाती है। तो ये हमारे पास कुछ पॉइंट हैं, इनको हमने फॉलो करते हुए फ़ी पे करनी है। तो ये देखें इजी पैसा के ज़रिए आपने कैसे पे करनी है। पहले आपने प्ले स्टोर से इजी पैसा ऐप को डाउनलोड करना है और उसमें इतनी फ़ीस या पैसे जमा करवाने हैं जो आपकी फ़ीस आपने अदा करनी है उसकी अदायगी के बराबर हो। और इसके कोई चार्जेस नहीं है कि आप जब फीस पे करेंगे तो कोई इसके चार्जेस नहीं है। तो देखें स्टेप बाय स्टेप आप चलेंगे इजी पैसा ऐप के थ्रू। फर्स्ट स्टेप है इजी पैसा ऐप में लॉगिन होंगे आप। सेकंड नंबर पे व्यू ऑल पर आप क्लिक करेंगे। थर्ड पे पेमेंट सेक्शन में जाएं और फी कलेक्शन को सिलेक्ट करें। फोर्थ पे आपने AIOU सिलेक्ट करना है और फिफ्थ में आपने अपना चलान नंबर दर्ज करना है। उसके अंदर जो आपको का चलान जब आप ऑनलाइन फॉर्म फिल कर लेंगे उसके बाद आपको जो शीट मिलेगी, आपका जो फॉर्म होगा उसके साथ चलान होगा, चलान के ऊपर नंबर होगा, वो आपने यहाँ पे दर्ज करना है। उसके बाद आपने इजी पैसा ऐप पर फी की रकम और मुकर्रर तारीख जाहिर होगी। वहां पर फिर जब आप अपना चलान नंबर देंगे तो आपकी जो फीस होगी और मुकर्रर तारीख उस पर जाहिर हो जाएगी। उसके बाद आपने पे नाउ पर क्लिक करना है तो आपकी फीस क्या है वो अदा हो जाएगी और जो तलबा हैं उनको 3737 तस्दीकी SMS भी मौसूल हो जाएगा। तो उसके बाद जो तालिब इल्म है अपने दाखिला फॉर्म और बैंक चलान पर ट्रांजैक्शन आईडी लिखेगा। ट्रांजैक्शन आईडी वो आईडी जिससे जो आपको SMS आया होगा, वहां नीचे आपको ट्रांजैक्शन आईडी नंबर दिया होगा, वो आपने अपने चलान फॉर्म के ऊपर लिखना है। और पेड इजी पैसा के खाने पर टिक करेंगे आप लोग। इस तरह तलबा को हिदायत की जाती है कि तस्दीकी SMS को अपने मोबाइल में एहतियात से महफूज रखें और उस वक्त तक आपने महफूज रखना है जब तक कि आपको SMS ना आ जाए कि आपका दाखिला कंफर्म हो गया है। तो ये आपने बजरिया इजी पैसा ऐप के थ्रू आपने ये फी पे करने का तरीका देखा है। इसी तरह बजरिया *786# के जरिए भी आप पे कर सकते हैं इजी पैसा के थ्रू फी। उसके लिए हमारे पास जो स्टेप हैं उसमें आप मोबाइल से *786 डायल करेंगे। दूसरे नंबर पे आप 4 सिलेक्ट करेंगे जिसमें जो ऑप्शन होगा वो पेमेंट का होगा। उसके बाद जो थर्ड पे आप 7 सिलेक्ट करेंगे जिसमें जो है फी कलेक्शन का ऑप्शन होगा और नंबर जो 4 है उसके में आप 99 सिलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट पे जाएंगे। नेक्स्ट में आपने जाना है AIOU यानी अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में को आपने सिलेक्ट करना है। फिर उसके बाद आपने अपना चलान नंबर देना है। चलान नंबर देने के बाद यानी कि आप वही जैसे पहले हमने वो किया है उसमें स्क्रीन पर आपको फीस जाहिर होगी। फीस जाहिर होने के बाद वो आपकी तारीख भी जाहिर होगी। उसके बाद आपने अपना मोबाइल अकाउंट का पिन कोड दर्ज करना है। जो ही आप पिन कोड दर्ज करेंगे और क्लिक करेंगे तो आपकी फीस अदा हो जाएगी और आपको SMS आ जाएगा 3737 से। तो तालिब इल्म अपने दाखिला फॉर्म बैंक के चलान नंबर पर वैसे जैसे मैंने आपको पहले बताया ट्रांजैक्शन आईडी लिखेगा और टिक करेगा पेड इजी पैसा
اور اسی طرح جب تک آپ کو تصدیقی ایس ایم ایس نہیں آ جاتا کہ آپ کا داخلہ کنفرم ہو گیا ہے، آپ نے جو ایس ایم ایس ہے، جو ٹرانزیکشن آئی ڈی ہے، اس کو آپ نے اپنے پاس احتیاط سے رکھنا ہے۔ اور جو تھرڈ اس کا طریقہ ہے، بذریعہ ایزی پیسہ ایجنٹ، دکاندار، ٹیلی نار فرینچائز یا ٹیلی نار بینک برانچز کے ذریعے بھی آپ لوگ فی پے کر سکتے ہیں۔ فیس کسی بھی ایزی پیسہ ایجنٹ، ٹیلی نار فرینچائز اور ٹیلی نار مائکرو فنانس بینک کے ذریعے بھی ادا کی جاتی ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو اضافی 15 روپے ادا کرنا ہوں گے۔ اور اس کے لیے جو سٹیپس ہیں، یہ ہمارے پاس 9 سٹیپ ہیں، جس میں کہ طالب علم اپنے نزدیکی ایزی پیسہ ایجنٹ، ٹیلی نار فرینچائز یا ٹیلی نار مائکرو فنانس بینک برانچ میں جائے گا۔ نمبر 2، طالب علم متعلقہ ایجنٹ سٹاف کو کہے گا کہ میں نے AIOU کی فیس ادا کرنی ہے۔ نمبر 3، متعلقہ ایجنٹ سٹاف طالب علم سے شناختی کارڈ نمبر، موبائل نمبر اور چلان نمبر پوچھے گا۔ اسی طرح 4 سٹیپ ہے، متعلقہ ایجنٹ سٹاف اپنے ایزی پیسہ یعنی ٹیب سسٹم میں طالب علم کی طرف سے مہیا کردہ چلان نمبر درج کرے گا۔ نمبر 5، متعلقہ ایجنٹ سٹاف کے ٹیب سسٹم پر فیس کی رقم مقررہ تاریخ ظاہر ہوگی۔ اسی طرح نمبر 6، طالب علم فی کی رقم متعلقہ ایجنٹ سٹاف کے حوالے کرے گا۔ اسی طرح 7 جو سٹیپ ہے، فی کی رقم وصول کرنے کے بعد متعلقہ ایجنٹ سٹاف فی ادا کرنے کا پروسیس مکمل کرے گا۔ اسی طرح آپ کو یعنی کہ تصدیقی ایس ایم ایس موصول ہوگا 37 پہ کہ آپ کی جو ہے فی ادا کر دی گئی ہے، اور اسی طرح آپ کو ٹرانزیکشن آئی ڈی بھی ملے گا۔ اسی طرح ٹرانزیکشن آئی ڈی ملے گا، وہ آپ نے چلان فارم کے اوپر لکھنا ہے، اور جو آپ نے ٹک کرنا ہے وہ پیڈ ایزی پیسہ، اس کو جو مطلب خانہ ہے اس کو آپ نے ٹک کرنا ہے۔ اور اسی طرح جیسے پہلے میں نے آپ کو بتایا، یہ ایس ایم ایس آپ نے محفوظ رکھنا ہے۔ محفوظ آپ رکھیں گے اس لیے کہ جب تک آپ کا داخلہ کنفرم نہیں ہو جاتا تو یہ چیزیں آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ یہ طریقہ کار تھا ہم نے جو آج اس میں دیکھا ہے بذریعہ ایزی پیسہ۔ تو ایزی پیسہ کے ذریعے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی فیس کیسے ادا کی جاتی ہے، اور اس کے ادا کرنے کے 3 طریقے ہیں، بذریعہ ایزی پیسہ، ٹھیک ہے، اور دوسرا ہے بذریعہ *786#، اور جو نمبر 3 ہے، جو تھرڈ پہ ہے، وہ بذریعہ ایزی پیسہ ایجنٹ، دکاندار، ٹھیک ہے، اس کو ہم ٹیلی نار فرینچائز بھی کہتے ہیں، ٹیلی نار بینک برانچ کے ذریعے ہم اس جو فیس ہے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی پے کر سکتے ہیں۔ تو آج ہم نے ایزی پیسہ کے تھرو فی کیسے پے کرتے ہیں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی، اس کے بارے میں معلومات میں نے آپ کو فراہم کی ہیں۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو جیز کیش کے ذریعے جو فی پے کرنی ہے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی، وہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔